बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद रिजवान शाह हूँ और आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ आप तमाम देखने वाले खैर वाफियत से होंगे। नाज़रीन, गुज़िश्ता कई रोज़ से आप सुन रहे होंगे ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से। ट्रांसजेंडर एक्ट बेसिकली है क्या, ट्रांसजेंडर क्या है और ये एक्ट कब पेश किया गया, किसकी गवर्नमेंट में पेश किया गया और किसकी गवर्नमेंट में ये मंजूर किया गया। बेसिकली इसके अगराज़ व मकासद क्या थे, ये ट्रांसजेंडर एक्ट जो है वो पेश करने की ज़रूरत क्यों आई। सबसे पहले तो मैं ब्रीफली यहाँ पर आपको ये कहना चाहूँगा कि ज़रूर ये वीडियो एंड तक देखिएगा ताकि आपके दिमाग के अंदर, आपके जहन के अंदर जितने भी सवालात उठ रहे हैं उनके जवाबात आपको बआसानी तौर पे, मुकम्मल तौर पे, डिटेल में ब्रीफली आपको मिल जाएँ। ट्रांसजेंडर ट्रांसजेंडर वो लोग होते हैं जो कि सेक्सुअल डिसेबल होते हैं, यानी कि वो ना तो मर्द होते हैं ना वो औरत की कैटेगरी में आते हैं, वो दरमियाना होते हैं। तो मुआशरे में उनको मुख्तलिफ नामों से जाना जाता है। वो मुख्तलिफ नाम ये हो गए, कोई उनको ख्वाजा सरा कहता है, कोई उनको मूरत कहता है, कोई उनको मुहन्नस कहता है, कोई उनको खुसरा कहता है, कोई हिजड़ा कहता है। तो ये मुख्तलिफ नाम हमारे मुआशरे ने उस एक चीज़ को दिए हैं जिसको मुखन्नस कहा जाता है, जिसको हिजड़ा कहा जाता है, जो कि ना मर्द होता है ना औरत होती है, बिटवीन होता है। नाज़रीन, यहाँ पर मैं ये बात करता चलूँ कि ये ट्रांसजेंडर एक्ट जो है वो पेश करने की ज़रूरत इस वजह से आई चूँकि ट्रांसजेंडर्स को उन माशरे के अंदर हकारत की नज़र से देखा जाता है। उनको किसी भी किस्म के कोई हुकूक नहीं मिलते, चाहे वो बुनियादी हुकूक हैं, हेल्थ के मैदान में हैं, सेहत के मैदान में हैं, एजुकेशन के मैदान में हैं, स्पोर्ट्स के मैदान में हैं, जॉब्स के मैदान में हैं। किसी भी किस्म के हुकूक ख्वाजा सरा को नहीं दिए जाते और ये मेरे मुआशरे की बेहिसी कही जाए, नालायकी कही जाए या हुकूमत वक़्त की, या हुकूमत वक़्त की क्या, क्योंकि ख्वाजा सरा आज से है नहीं, दुनिया जब से बनी ख्वाजा सरा तब से आ रहे हैं। तो ये मेरे ख़्याल से हमारे मुआशरे की जो है वो एक बेहिसी है कि उसको हकारत की नज़र से देखा जाता है। ये जो आज का एक्ट जो पास हुआ है इसमें कुछ खामियां हैं और वो बहुत बड़े दर्जे की खामियां हैं, जिन खामियों का सहरा जाता है पार्लियामान के पास, क्योंकि पार्लियामान के अंदर तो पढ़े लिखे लोग बैठे हुए हैं। उनको तो ये सोचकर एक्ट पास करना था वो क्या करने जा रहे हैं और क्या कर दिया उन्होंने। 2018 में जी शीरी मिजारी और 2 सेनेटर्स की मौजूदगी में ये तजावीज़ पेश की गई थी। ये तजावीज़ थी कि जो हिजड़ा है उसको इज्जत दी जाए, जो हिजड़ा है उसको विरासत में हक दिया जाए, जो हिजड़ा है उसको तालीमी मैदान में, तालीम के शोबे में उसको तालीम दी जाए, उसको एजुकेशन दी जाए। जो हिजड़ा है स्पोर्ट्स के मैदान में उसको आगे लाया जाए। जो हिजड़ा है उसको जॉब्स के मैदान में आगे लाया जाए, दफातर में उनको बाइज्जत रोज़गार दिया जाए, कंपनीज़ के अंदर उनको जॉब्स दी जाएँ ताकि वो भी एक आम शख्स की तरह इज़्ज़त और वक़ार के साथ अपनी ज़िंदगी गुज़ार सकें। लेकिन ये तो तजावीज़ थी शीरी मिज़ारी की जानिब से और कुछ 2 सेनेटर्स की जानिब से, लेकिन मेरा मुआशरा इनको कभी भी एक्सेप्ट नहीं करता, क्योंकि हम हिजड़े को मुजरा करते हुए देखना चाहते हैं। हम हिजड़े के साथ रेप होता देखना चाहते हैं। हिजड़े को शादी ब्याहों में हम उसको सिर्फ नचवाना जानते हैं। हिजड़ा तो कोई भी हो सकता है। आपके घर में आपका बेटा, आपकी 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 आने वाली औलाद, आपकी आने वाली नस्ल में कोई भी हिजड़ा पैदा हो सकता है, क्योंकि ये तो नेचुरल क्रिएटिविटी है। ये तो कुदरत की जानिब से पैदा किया गया है। आप उसको हकारत की नज़र से देखने वाले कौन होते हैं? एक्ट में ये तजावीज़ पेश की गई कि मुआशरे के अंदर ख्वाजा सरा को इज्जत दी जाए, उसको विरासत में हुकूक दिए जाएँ, तालीमी मैदान में उसको तालीम दी जाए, हायर एजुकेशन प्रोवाइड की जाए। कोई अगर पढ़ना चाहता है तो, कोई अगर पढ़ने के बाद एक अच्छी जॉब करना चाहता है तो उसको बाकायदा तौर पे एक बेहतरीन नौकरी मुहैया की जाए। दफ़ातर में ख्वाजा सराओं के लिए आम लोगों की तरह वैकेंसीज़ ओपन की जाएँ, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता। 2018 की जो तजावीज़ थी वो तो ये थी, लेकिन 2022 के अंदर आके पीटीएम यानी कि पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की जानिब से जो इंतहाई नालायकी का मुज़ाहिरा किया गया वो ये है कि उन्होंने तजावीज़ को पास कर दिया, लेकिन उन तजावीज़ के नेगेटिव असरात क्या आएँगे वो बिल्कुल भी नहीं देखे। तो नहीं देखे तो यहाँ पर मैं आकर कहूँगा कि पार्लियामान के अंदर जितने भी ये नालायक लोग बैठे हुए हैं इनको ये चाहिए था कि एक बार वो इसको
مکملی ڈیٹیل کے ساتھ بریفلی کسی پڑھے لکھے آدمی کے ساتھ، کسی قانون دان کے ساتھ، کسی ایسی شخصیت کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں، عالم دین بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے پاس، مولانا بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے پاس، قانون دان بیٹھے ہوئے ہیں آپ کے پاس، بیوروکریٹس بیٹھے ہوئے ہیں، تو ان کی اچار ڈالنی ہے آپ نے، یا پھر آپ اپنے وزارتوں کے عہدوں کے مزے لے رہے ہیں، آپ پروٹوکول انجوائے کر رہے ہیں۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ اس کو باقاعدہ طور پہ ایک ڈکلیئر کیا جاتا کہ خواجہ سراؤں کو عزت دی جائے، ضرور دی جائے، یہ ان کا حق ہے، معاشرہ بھی ان کو عزت دے، اسلامک لیول پہ تو ہر انسان کو عزت دی جاتی ہے، تو معاشرہ ان کو ضرور عزت دے، لیکن ایک طریقہ کار کے مطابق، تاکہ جو ایکٹ اس وقت پیش کیا گیا ہے یا جو 2022 کے اندر ایکٹ منظور کیا گیا ہے جو کچھ ٹائم پہلے ہوا ہے، اس ایکٹ کے تحت کسی بھی قسم کا غلط مخالطہ کسی کے ذہن میں نہ آئے۔ وہ مخالطہ کیا تھا؟ سوشل میڈیا اٹھا کے دیکھیں، آج ایک ہی ٹرینڈ چلا ہوا ہے جی کہ ٹرانسجنڈر ایکٹ میں پاس ہو گیا ہے جی، اب مرد مرد سے شادی کر سکے گا، عورت عورت سے شادی کر سکے گی، حالانکہ پورے تجاویز اور ایکٹ پاس ہونے میں یہ لفظ استعمال کہیں پہ بھی نہیں ہوا کہ مرد مرد کے ساتھ شادی کرے گا اور عورت عورت کے ساتھ شادی کرے گی۔ اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا، اللہ پاک اس چیز کو انتہائی غصے کی حالت میں اس چیز کو کنڈیم کرتے ہیں، اس چیز سے منع فرماتے ہیں۔ یورپین کنٹریز کے اندر جو ریلیشن شپ ہوتے ہیں لڑکوں کے لڑکوں کے ساتھ، جن کو گیز کے نام سے جانا جاتا ہے، عورتوں کے عورتوں کے ساتھ جن کو لیسبین کے نام سے جانا جاتا ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح مسلم کی احادیث مبارک ہے، جا کے چھان بین کیجئے، تھوڑی سی ریسرچ کیجئے کہ کوئی بھی مرد کسی دوسرے مرد کے ساتھ برہنہ حالت میں ایک کپڑے کے اندر نہ جائے، کوئی بھی عورت ایک دوسری عورت کے ساتھ برہنہ حالت میں کپڑے کے اندر نہ جائے۔ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرو یار، اللہ پاک نے اس چیز سے مکمل طور پہ منع کیا ہے۔ لیکن اس ایکٹ نے زو مینی چیزیں کیسے پیدا کی ہیں وہ میں آپ کو بتاتا چلوں۔ پی ڈی ایم نے یہ ایکٹ پاس کر دیا جی، پی ڈی ایم نے ایکٹ پاس کیا، چونکہ ایکٹ 2018 میں شیریں مزاری صاحبہ نے پیش کیا تھا، جو کہ اس وقت کی وزارت انسانی حقوق کی قلمدان بھی ان کے پاس تھا، تو چونکہ اب آ گیا تو اس کو پاس کر دیجئے، تو ایکٹ پاس ہو گیا۔ ایکٹ میں یہ ہونا چاہیے تھا کہ نادرا کے پاس باقاعدہ طور پہ ایک فارم بنایا جاتا، اس فارم کو لے کر پورے پاکستان کے اندر جتنے بھی ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز ہیں، ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز کے اندر میڈیکل بورڈ تشکیل دیے جاتے، وہ میڈیکل بورڈ باقاعدہ طور پہ وہ فارم نادرا کی جانب سے لیتا، لینے کے بعد جو بندہ یہ محسوس کر رہا ہے کہ وہ اندر سے خاتون ہے، یہ کوئی بھی دوسرا بندہ جو عورت جو محسوس کر رہی ہے کہ وہ مرد ہے، اس کو مرد ہونا چاہیے تھا، لیکن وہ مرد نہیں ہے، وہ عورت ہے، اور مرد یہ تصور کرتا ہے کہ وہ مرد نہیں ہونا چاہیے تھا، وہ عورت ہونی چاہیے تھی، لیکن وہ مرد ہے، تو باقاعدہ طور پہ میڈیکل بورڈ اس کے ایگزامن کرے، ایگزامن کرنے کے بعد سائنس اس نتیجے پر پہنچ چکی ہے کہ سائنس کو کب کیسے اور کیا کرنا ہے، تو باقاعدہ طور پہ آسانی کے ساتھ ایک رپورٹ جاری کی جائے اور نادرا کو اس چیز سے باور کروایا جائے جی یہ شخص اس جنس کو اس جنس کا متحمل ہے، اس جنس میں اس کو رکھا جائے، اس کے شناختی کارڈ کے اوپر شناختی علامت میں اس کو مرد یا عورت جو ہے وہ مرد تسلیم کر دیے تو اس کو عورت رکھا جائے، میڈیکل بورڈ کے ڈکلیریشن کے بعد، نہ کہ کوئی بھی منہ اٹھا کے جائے نادرا کے آفس میں اور جا کے بولے جی مجھے خاتونوں والی فیلنگز آ رہی ہیں تو مجھے آپ خاتون بنا دیں، اور نادرا اٹھے اور اس کے شناختی کارڈ کے اوپر جا کے خاتون لکھ دے، کوئی عورت جائے اور وہ جا کے بولے جی مجھے مردوں والی فیلنگز آ رہی ہیں تو وہ کوئی بھی نادرا آفیسر آئے اور اس کو چینج کر کے اس کو مرد بنا دے، جو کہ 2018 سے لے کے اب تک تقریباً 30 سے 40 ہزار کیسز ایسے ہو چکے ہیں۔ 30 سے 40 ہزار کیسز میں خواتین کی جانب سے مردانہ لکھوایا گیا ہے ان کے کارڈوں کے اوپر، شناختی کارڈ کے اوپر، اور مردوں کی جانب سے عورت لکھوایا گیا ہے، لیکن اب بھی تک کسی بھی ٹرانسجنڈر کی جانب سے کسی بھی قسم کا اس ایکٹ کے اوپر کوئی بھی کارروائی نہیں کی گئی، حالانکہ ٹرانسجنڈر خود اس ایکٹ کے اس وقت مخالف ہیں۔ ٹرانسجنڈر اس چیز کے مخالف نہیں ہے کہ ان کو عزت دی جا رہی ہے، ان کو توقیر دی جا رہی ہے، معاشرے میں ان کو ایک عام شخص کی حیثیت ملنے جا رہی ہے۔ ٹرانسجنڈر اس چیز کے مخالف ہیں کہ گیز نہ پیدا کیے جائیں، مرد مرد کے ساتھ ریلیشن نہ رکھے، عورت عورت کے ساتھ ریلیشن نہ رکھے۔ یہاں پہ بھائی صاحب اس کو عزت دینے کی بات کی جا رہی ہے، اور آپ لوگوں نے نہ جانے اس ایکٹ کو کیا بنا لیا ہے۔
नादरा में बाकायदा तौर पे फार्म हो जी, फार्म जे लेकर जाए डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में मेडिकल बोर्ड बैठा हुआ हो, मेडिकल बोर्ड उस चीज़ की छानबीन करे, उसकी तशख़ीस करे, तशख़ीस करने के बाद डिक्लेरेशन दे कि ये मर्द बनने के काबिल है, ये औरत बनने के काबिल है। उसके बाद के क्या फ़वाइद होंगे, जब आईडी कार्ड के ऊपर बाकायदा तौर पे मर्द या औरत की शनाख्त होगी, तो उसको किसी भी किस्म के सहूलियात मिल सकती हैं। वो सहूलियात ये हैं जी, कोई औरत है जो ख़ुद को मर्द तसव्वुर करती है, वो अपने आईडी कार्ड पे मेडिकल एग्ज़ामिन के बाद जब मर्द लिखवाएगी तो उसको मर्द स्कूलिंग सिस्टम के अंदर एडमिशन दिया जाए, उसको कॉलेजेस के अंदर एडमिशन दिया जाए, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर एडमिशन दिया जाए और इसी तरीके के साथ उसको बाइज़्ज़त और बावक़ार जॉब दफ़ातर के अंदर अनाउंस की जाए, जैसे कि आम लोगों के लिए, हमारे लिए होती हैं, आप लोगों के लिए होती हैं। उनको बाकायदा तौर पे आम जॉब्स भी दी जाएँ, आम शख्सियत की हैसियत से दी जाए। हिजड़ा बनना उसकी ख्वाहिश तो नहीं थी ना जी, हिजड़ा तो कुदरत की जानिब से उसको बनाया गया। अब कोई भी माँ-बाप किसी भी हिजड़े को घर के अंदर बर्दाश्त नहीं करते, मुआशरा उनको बर्दाश्त नहीं करता, महफ़िलों की ज़ीनत बनाया जाता है, उनके साथ रेप किए जाते हैं, मार-पीट की जाती है, मूरतें बना के रखी जाती हैं, उनके ऊपर कत्लेआम किया जाता है। कोई भी उठ के आता है, मुँह उठा के आके ख्वाजा सरा को मार दिया जी, कोई भी उठ के आया, उसने आके ख्वाजा सरा के साथ रेप कर दिया जी। क्या कानून नहीं है? क्या पाकिस्तान के अंदर जंगल का कानून राज है? यार जंगल का भी कोई कानून होता है, वहाँ के भी कोई रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं। लेकिन यहाँ पर तो ख्वाजा सराओं की ज़िंदगी ऐसी है जैसे कि एक जानवर को मार के फेंक दिया जी, जानवर के साथ रेप कर दिया जी, कोई पूछने वाला नहीं है, कोई किसी किस्म का सवाल नहीं उठाएगा। शीरी मज़ारी साहिबा बेसिकली उनका जो मेंटली कॉन्सेप्चुअल जो कॉन्सेप्ट मैंने पढ़ा है वो ये था कि ख्वाजा सरा को मुआशरे के अंदर एक आम शहरी की तरह, एक आम शख्स की तरह इज़्ज़त दी जाए। जो कि ये मेरे ख़्याल से कहीं से भी गलत नहीं था। लेकिन मौजूदा हुकूमत ने एक्ट को उठा के पास कर दिया बग़ैर किसी तहकीक के कि यार आगे जाके इसके जो नताइज हैं वो कितने संगीन हो सकते हैं। इस पे मैं पीडीएम को इंतहाई नालायक हुकूमत करार देता हूँ। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट इस वक़्त 13 पार्टियों की मिक्स अचार बनी हुई है जी। उसको ये चाहिए था कि बाकायदा तौर पे उलमा के साथ बैठ के, ब्यूरोक्रेट्स के साथ बैठ के, वुज़रा के साथ बैठ के, वुकला के साथ बैठ के, कानूनदानों के साथ बैठ के, जजेस के साथ बैठ के अगर आपको इस मसले की समझ नहीं थी तो इसको समझते पहले, उसके बाद बाकायदा तौर पे आप इस कानून को लागू कर देते ताकि आपके ऊपर उँगलियाँ ना उठती। आज देखें जी बच्चे-बच्चे के मुँह पे जी ट्रांसजेंडर एक्ट पास हो गया है, मर्द-मर्द से शादी करेगा, औरत-औरत से शादी करेगी। मुआशरे को स्पेशली मैं अपनी पाकिस्तान की आवाम को ये चीज़ कहना चाहता हूँ कि इस वीडियो के अंदर मैंने आपको क्लियर कर दिया है कि कोई किसी जगह मेंशन नहीं है कि मर्द मर्द से शादी करेगा और औरत औरत से शादी करेगी। हाँ, ये ज़रूर कहूँगा कि जो एक्ट ये पास हुआ है, इस एक्ट के अंदर मुकम्मल तौर पे तरमीम की जाए, अमेंडमेंट की जाए और बाकायदा तौर पे मेडिकल हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाए, नादरा की जानिब से परफॉर्मा जारी किया जाए, वो फॉर्म लेकर जाके वहाँ पे फिल अप किया जाए, मेडिकल एग्ज़ामिन हो, उसके बाद किसी को भी मर्द या औरत डिक्लेयर किया जाए। थोड़ा सा टाइम लगेगा लेकिन उसके बाद मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारा मुआशरा इन ख्वाजा सराओं को कबूल करेगा, इनको अपने ही जैसा समझेगा और वो नेल्सन मंडेला, वो नेग्रो था, वो काला था, उसने जदोजहद की, उसने मेहनत की और इस मकाम पर पहुंचा के उसने गोरों के साथ खुद को अटैच किया। और आज अमेरिका की सिचुएशन देख लें, अमेरिका वही रियासत थी जहां पर तासुब पाया जाता था, जहां पर काले को करीब नहीं आना दिया जाता था। काल यहाँ तक कि उस काले को जॉब तक नहीं दी जाती थी, उनको मुआशरा एक्सेप्ट ही नहीं करता था। लेकिन ख्वाजा सराओं को इस वक्त एक्सेप्ट करना होगा क्योंकि ख्वाजा सरा कल को आपके घर में भी पैदा हो सकता है, आपका बच्चा, आपकी बेटी, आपकी बहू, ये किसी भी सूरत में ख्वाजा सरा आपको मिल सकता है। लिहाजा मेरी आपसे ये गुजारिश है। एक और चीज़ मैं आपको यहाँ पे क्लियर करता चाहूँ कि
یہ جو ایکٹ ہے یہ اردو ٹرانسلیشن کے ساتھ میں ڈسکرپشن میں دے رہا ہوں تاکہ کوئی بھی بندہ اس کے ذہن میں کسی بھی قسم کا سوال ہو، کسی بھی قسم کی کوئری ہو تو وہ وہاں پر جا کے اردو ٹرانسلیشن میں مکمل ایکٹ پڑھ سکتا ہے، اس کے اغراض و مقاصد پڑھ سکتا ہے، اس کے وہ پیش کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئی، کس سینیٹر نے اس کو پیش کیا تھا، کون کون سے سینیٹرز تھے اور موجودہ حکومت نے کتنے لوگوں نے اس کو ایڈمٹ کر کے اس کو کامیاب بنایا۔ تو یہ ساری جتنی بھی تفصیلات ہیں یہ ڈسکرپشن میں موجود ہوں گی، آپ کوئی بھی بندہ آسانی کے ساتھ جا کے اردو میں پڑھ سکتا ہے۔ اور میری خدارہ جاتے جاتے آپ سے گزارش ہے، جب بھی آپ کے پاس کوئی خبر آئے اس کو ایک دم پھیلانا نہ شروع کر دیا کریں۔ منافقین کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ منافقین کے بعد جب کوئی بھی کہا جاتا تھا کہ جب منافق تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے، ظاہر سی بات ہے منافق جھوٹا ہی ہوتا ہے، منافق جب تمہارے پاس کوئی خبر لے کر آئے تو اس خبر کی تصدیق کر لیا کرو، اس خبر کو ویسے ہی نہ آگے پھیلا دیا کرو۔ آج کل سوشل میڈیا پہ ہم منافقین کا کردار ادا کر رہے ہیں، کوئی بھی خبر آتی ہے بغیر تحقیق کے، بغیر چھان بین کے ہم اٹھا کے لگا دیتے ہیں، کسی کی عزت جاتی ہے تو جائے، کسی کی توقیر جاتی ہے تو جائے، بندہ بھاڑ میں جائے۔ آپ کو سوشل میڈیا کے پیجز کو ایکٹیو کرنا ہے، آپ کو اپنی سوشل میڈیا نیٹ ورکنگ کو بڑھانا ہے، آپ کو فین فالوئنگ میں اضافہ کرنا ہے، لیکن آپ کو یہ میں بتاتا چلوں کہ کسی کی عزت اچھالنا، کسی کی توقیر کو بگاڑنا، یہ ہمارا اسلام ہمیں اس چیز کی اجازت نہیں دیتا۔ ہمارے معاشرے میں ایسی اخلاقی جرات ہونی چاہیے کہ کسی قسم کی کوئی خبر، کوئی نیوز کچھ بھی آئے اس کی آپ تحقیق کریں، اس کے بارے میں سرچ کریں، یوٹیوب، گوگل، انسٹا، ٹویٹر، ہر چیز آپ کے پاس موجود ہے، جب جدھر جہاں بیٹھے ہوئے ہیں ایک کلک میں ساری تفصیلات آپ کے پاس ہوں گی۔ تو میری آپ سے گزارش ہے کسی بھی قسم کی فیک نیوز کے اوپر، کسی بھی قسم کی پروپیگنڈا کے اوپر اپنے کان نہ دھریں، اور اپنے ملک کی بہتری کے لیے، اپنے ملک کی بقا کے لیے جتنا کر سکتے ہیں کریں۔ جاتے جاتے میری آپ سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ میری آنے والی تمام تر ویڈیو بآسانی سے آپ تک پہنچ سکیں، اور اسی طریقے کے ساتھ تفصیلات کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ بات چیت ہوگی۔ تب تک اپنے میزبان سعید رضوان شاہ کو دیجیے اجازت۔ اللہ نے کے بعد۔